आमना का रईस से इश्क मुटक्का था, इसके साथ खुद उसको ख़राब करती थी, खुद उसको ज़्यादती करने पे मजबूर करती थी। शायद ये अपने मियाँ से सेटिस्फाई नहीं थी, मुतमईन नहीं थी और इसको अपने बच्चे बुरे लगते थे, जिस वजह से आमना ने इस लड़के से इश्क लड़ाया और जब इसकी दाल ना गली तो इसको मौत के घाट उतार दिया। तो मुझे फ्रंट से हाथ लगाया, मुझे बैक से हाथ लगाया, वो मुझे नोचता रहा है, वो मेरी जिंदगी हर चीज को नोचता रहा है। उसने मुझे कहा कि मैं आपको अपने साथ ऐसा बदनाम करूंगा, ऐसा बदनाम करूंगा कि आपका शोहर खुद आपका हाथ मेरे हाथ में आके देगा। और वो कभी मेरे बाल नोचता था, कभी मेरे जिस्म नोचता था, और कभी मेरे होंठों की तरह होता था। मैंने उसको कहा, मैंने कहा खोती के बच्चे जो मेरी इसके साथ बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ प्रोफेसर शीदा। रईस डिलीवरी बॉय केस, आमना उसमें एक स्पेशल करैक्टर है आमना का। और आमना कौन है, कहाँ रहती है और ये किस किस्म की औरत है, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्योंकि पूरे सोशल मीडिया पे जो है वो बड़े बड़े इंटरव्यू दे रही है और बड़ी बड़ी रो रो के अपने आंसू दिखा रही है और अपनी जो है वो खूबियाँ बयान कर रही है। आमना फैसल टाउन की एक खातून है जो कि 3 बच्चों की माँ है और एक शादीशुदा है और अच्छा खासा उसका मियाँ है जिसकी अच्छी खासी शक्ल सूरत है, आपको स्क्रीन पे नज़र भी आ रहा होगा। और ये नॉर्मल फैमिली से तल्लक रखते हैं। ऑनलाइन चीज़ें काफ़ी ज़्यादा मंगवाया करती थी, हम लोग भी ऑनलाइन काफ़ी चीज़ें मंगवाते हैं, इसमें कोई बात नहीं है। लेकिन हर दफ़ा ऑनलाइन में जो आदमी आता है या जो भी लड़का आता है वो हर दफ़ा मुख्तलिफ ही होता है। इसका कहना है कि जब भी मैं ऑनलाइन कोई चीज़ मंगवाती थी तो ये हर बार एक ही लड़का आता था। आमना लड़के का कत्ल करवा देती है। इतना बड़ा हादसा कैसे हो जाता है कि एक लड़का उसको तंग भी करे और उनके घर भी चला जाए और उसको जो है वो उसका कत्ल का बाइस भी बन जाए। इस सारी डिस्कशन को आज हम इस वीडियो में करेंगे। वैसे तो आपने सोशल मीडिया पे हर जगह पे ये कहानी आमना की सुनी होगी कि आमना का करैक्टर है क्या, कि वो जेल में इस टाइम पे जो है वो किस किस तरह के जो है वो अपने इंटरव्यूज़ दे रही है। आमना, मेरा मौक़िफ़ ये है कि एक आम औरत होकर आमना जो है कितनी को ऑनलाइन चीज़ें मंगवा सकती है। कोई एक बार मंगवा सकती है, कोई 6 माह बाद दोबारा मंगवा सकती है। ये 3 से 4 माह के दौरान ये वाक़या होता है कि इन दोनों की दोस्ती होती है और आखिरकार 3-4 माह बाद वो बच्चे बेचारे की, जवान लड़के की डेथ हो जाती है। माना कि गलती दोनों साइड पे होती है, जो कि आमना का मौक़िफ़ है कि वो चोरी करने आया था या वो मुझे ट्रैप करता था, मुझे तंग करता था। लेकिन मेरी समझ से बाहर है कि ये आमना 3 बच्चों की वालिदा, इसको किसी को समझने में और देखने में, परखने में ज़रा भी समझ नहीं आई कि एक जवान लड़का जो है उसको किस हद तक, एक हद तक रखना चाहिए। अगर एक बार कॉल आती है, दूसरी बार कॉल आती है तो हमें उसकी रिसीव करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या हँस के बात करने से लड़के किस तरह ख़राब होते हैं और उनका क्या मौक़िफ़ होता है। आप खुद सोचें कि जब हमें एक से दूसरी बार जब कोई रॉन्ग कॉल आती है, हम उसको सुनना पसंद नहीं करते। आमना को इतनी बार कॉल्स आईं बकौल आमना के और मैं उसको बार-बार मना करती रही। वो मुझे गलत किस्म के मैसेजेस करता था, वो मुझे गलत किस्म की कॉल्स करता था। जब वो जितनी कॉल्स करता था, जितने मैसेजेस करता था, आप उसके नंबर ब्लॉक कर दें। ऐसी कौन-सी बात है और ऐसे कौन से लफ्ज़ उसने लिख दिए मैसेज में जो इस हद तक नौबत आ गई कि आमना ने जो है वो उसका कत्ल करवा दिया। सोचने की बात है, जब औरत इश्क कर लेती है और लड़कों को फंदे में जो है फंसा लेती है, उसके बाद अगर वो उसकी साइड पर नहीं आता तो वो उसके या कह देती है इसने मेरे साथ ज़्यादती कर ली, या कह देती है इसने मुझे जो है वो ख़राब किया, इसने मुझे ट्रैप किया, इसने मेरे साथ गलत किया, या ये मेरे साथ मिसहैप कर रहा है, ये मुझे तंग कर रहा है। यही जो है औरत के पास जो है वो हरबे रह जाते हैं। लेकिन सोचने की बात है कि जब ये आमना को बार-बार तंग कर रहा था और आमना ने किसी को नहीं बताया, माना कि उसको अपनी इज़्ज़त का ख़याल था और इस तरह की बातें घर में किसी से शेयर नहीं की जाती। जितना मर्ज़ी आपका मियाँ बीवी का अच्छा रिश्ता हो, इसके बावजूद भी आप उसके साथ इस किस्म की शेयरिंग नहीं कर सकते, क्योंकि ये इतना नाज़ुक रिश्ता होता है कि बहुत जल्दी टूट जाता है। इस वजह से आमना ने भी वही काम किया कि वो अपने हस्बैंड से जो है वो शेयर नहीं कर सकी। लेकिन मेरी जो सोच कहती है, मेरा जो ख़याल है कि आमना को किस तरह उस लड़के की इतनी जुर्रत हो गई कि वो आमना के घर दाखिल हुआ
پھر آمنہ کو کون سی ایسی بندوق اس نے یہاں تان دی کہ آمنہ کو کہے کہ مجھے اپنے بیڈ روم میں لے کے جاؤ. جو عورت شادی شدہ ہو اور 3 بچوں کی ماں ہو اور کوئی بندہ اس کے ساتھ زیادتی کرنے لگے، اس کو جگہ جگہ پہ، جو کہ آمنہ کے بقول کہ وہ میرے جسم کے بہت سارے حصوں پہ وہ تنگ کر رہا تھا، اس کو کاٹ رہا تھا، وہ یوں میرے ساتھ رو رو کے بتا رہی ہے اس نے میرے اس حصے کو کاٹا، اس نے میرے اس حصے کو کاٹا. اتنا سب کچھ کرنے پہ اگر اس عورت نے بعد میں دنیا میں بدنام ہونا ہے تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ جو کہہ رہی ہے کہ اس نے بلیڈ میرے یہاں رکھا ہوا تھا، میری کمر پہ رکھا تھا، اس بلیڈ سے اپنا گلا ہی کٹوا لیتی. اس پورے معاشرے میں، پوری دنیا میں اپنا منہ کالا کرنے سے بہتر تھا کہ وہ اپنا جو ہے وہ ساری کٹوا لیتی، اپنا گلا کٹوا لیتی تو زیادہ بہتر تھا. ہم نے نہیں، اتنے کیسز ہم زیادتی کے سنتے ہیں، ایسا کبھی نہیں سنا 14-15 سال کی 12 سال کی لڑکی کے ساتھ ایسا واقعہ ہو تو سننے میں آتا ہے کہ سمجھ بھی آتی ہے. 3 بچوں کی ماں ہو، شادی شدہ ہو، ایک سپر عورت ہو، اور اس کے باوجود وہ کیا ہے جی، ایک چھوٹا سا بلیڈ رکھ کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس کو جگہ جگہ پہ ٹچ کر رہا ہے، اس کو چھیڑ رہا ہے، اور وہ لڑکی آگے سے کچھ نہیں کہہ رہی. اب رو رو کے کہہ رہی ہے کہ میرے ساتھ زیادتی کر رہا تھا، میرے ساتھ زیادتی کر رہا تھا. بقول آمنہ کے جب وہ اس کمرے میں موجود تھا، اس کی بیٹی دیکھتی ہے جو اچانک سے کمرے میں آتی ہے اور اپنے دادا ابو کے پاس جاتی ہے اور اس کو آمنہ اشارہ کرتی ہے کہ ان کو بلا کے لاؤ. اس وقت آمنہ نے چیخو پکار کیوں نہیں کی؟ جب وہ اپنے دادا ابو کو لے کے کمرے میں دوبارہ آئی تھی اور بجائے وہ لڑکا جو بھاگ گیا، ڈر خوف کے چیخ چیخ کے بتاتی، نشان دکھاتی کہ جہاں پہ وہ جو ہے وہ اس نے کاٹا یا اس نے زیادتی کی، وہ سب کچھ دکھاتی نا. ایسا نہیں ہوتا. آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ بہت معمولی سی کہانیاں ہیں، جو اس نے بھی کہانی بنائی ہے کہ ایسے کرتا تھا ایسے کرتا تھا، پھر وہ چلا جاتا ہے. پھر اس کا میاں جو ہے وہ اس کے ساتھ بلیک میل کرتا ہے، آمنہ کا فون لیتا ہے بقول ان دونوں کے، اور وہ ایسے کرتا ہے فلاں کرتا ہے. نہیں، یہ سب بہانے ہیں. آمنہ کا اس کے ساتھ عشق مٹکا تھا، اس کے ساتھ دوستی تھی. اگر وہ اپنے گھر سے خوش نہیں تھی، اپنے بچوں سے خوش نہیں تھی، اپنے میاں سے سیٹسفائی نہیں تھی، تو ہی عورت اس طرف آتی ہے. ادروائز کوئی بھی گھریلو عورت جو ہے وہ اس طرف نہیں آتی. تو بجائے جتنا بھی میڈیا پہ گند پھیل رہا ہے اور جتنے بھی یہ لوگوں کو ایک مختلف طریقے کے چینلز پر سمجھ رہی ہے، اچھی اس کی پبلسٹی ہو رہی، تو آپ تمام عوام، تمام چینلز کو کمنٹس میں بتایا کریں، اپنی اپنی رائے بتایا کریں کہ آمنہ کو کون سی بات غلط ہے، کہ آیا آمنہ کو کیا سزا ملنی چاہیے. اور آمنہ نے اس بچے کے ساتھ غلط کیا جو ینگ نوجوان تھا، اپنے گھر کا وارث تھا، اپنے گھر کا سربراہ تھا، اور اپنے گھر کو جو ہے وہ پالنے کے لیے، اپنے گھر کو چلانے کے لیے، اپنے ماں باپ کو، اپنے چھوٹی سی ایک ڈلیوری بوائے کی نوکری کر رہا تھا. ڈلیوری بوائے کی تنخواہ ہوتی کتنی ہے؟ کوئی 20-25 ہزار ہوگی، بس اس سے زیادہ کیا ہو سکی. تو یہ تمام ڈرامے جو ہیں وہ آمنہ کے دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. تو پلیز تمام چینل والوں کو آمنہ کی ویڈیو جب لگتی ہے کمنٹس میں بتائیں کہ یہ عورت کیسی ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے تھا اپنی عزت کے لیے، نہ کہ یہ جو مگرمچھ کے آنسو دکھا رہی ہے یہ دکھاتی رہے گی. عام گھریلو عورت کبھی بھی ایسے نہیں کر سکتی کہ گھر تک کوئی لڑکا آ جائے اور گھر کے کمرے میں چلا جائے، اوپر کے پوشن میں چلا جائے اور یہ سب کچھ کر لے اور کسی کو کانوں کان گھر میں خبر نہ ہو. چیخو پکار ہو جاتی ہے جب کسی کے گھر میں چور آتا ہے، تو بچے بڑے چیخنا شروع کر دیتے ہیں، بشرطے کہ وہ ڈاکو نہ ہوں اور یہاں پہ انہوں نے بندوق نہ لگائی ہو اور بولنا نہیں ہے. اس کے علاوہ تو شور شرابہ ہی ہوتا ہے. تو آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ ویڈیو میں جو میں نے کہا آمنہ کے بارے میں کیا صحیح کہا یا غلط کہا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے موقف کے ساتھ، جب ہمیں کوئی نئے حقائق ملتے ہیں. اللہ حافظ.